प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। गवर्नमेंट मिडिल स्कूल ख्राला और सब्जेक्ट है इंग्लिश क्लास थर्ड। कल हमने इसका पहला पार्ट पढ़ा था, पार्ट फर्स्ट। आज हमें पार्ट सेकंड पढ़ना है और लेसन है वायर देयर इज विल देयर इज अ वे। जहाँ चाह वहाँ राह। यानी मैंने आपको पहले ही बताया, जहाँ हमें चाहत होती है, हमें तमन्ना होती है कि हम ये काम करें या हम ये हासिल करें, तो हम इसके लिए क्या हमें करना है, हार्ड वर्क करना है। यानी अच्छे हार्ड वर्क करना है, मेहनत करें, उस वातान तथ मुकामस। प्यारे बच्चों, तो पता अगर मेहनत करो, परो असल पे मेहनत करो, तवज्जो दिमो, मकसद जरूर पता तथ मकसद मज कामयाब गसान। अम लेसन मकसद ती राफी मज लड़का यमिस मोल कहें, मोज बीमार और तम पत कर तम पत लोग सह घर मतलब घर पकनान खतर लोग सह पान काम करने। लकुट बच्चे फोर्थस पान और फोर्थस मज त्रो तम पर, तो सह लोग पत मजूर करने। पे वो तम कि पोर। यह कहानी यह वन ग्रैंड माँ कमन पन्न बचन। Rafi joined a car dentures shop for his family survive. यानी इसने क्या किया, राफियन कोर काम, एम कोर यह मैकेनिक गाड़ियों सुमरावन वोल, तथी तूर गव यह, तथी कोर ज्वाइन और इत पे कह जेना कह पोस, तिमन पे पन अयाल पकनान। The master trained him in mechanical skill. यानी अत मास्टर अमस हेचनावन वोल मालिक शॉपुक, अम कोर वारिया ट्रेन, यह बनो मैकेनिकल, यानी यह बनो मैकेनिक। ही मिस्ड हिज स्कूल, मगर अमिस गो मिस पन स्कूल। हिज क्लास, पन क्लास गई अमिस मिस। हिज बुक्स, पन किताब, एंड फ्रेंड्स, बे पन दोस्त रही अमिस। यह लोग मजूर को। द हैंड्स विच शुड हैव हेल्ड पेन वर ब्लैकनड विथ ग्रीस। तम अथन मज कलम गोस आसन, यानी अमिस गोस कलम आसन अथस मज, यह लेखान काम, यह करान काम, यह स्कूल काम कर बच्चे करान, मगर अमो अथ लग कथ, अथ लग गाड़ संभरानस कुन, अथ गई क्रीन, गई ब्लैक। Rafi wanted to study, मगर चाहत बह पर। From a mere salary of ₹500, he saved some bucks and got books. तम यह कम कलीला कह इसमिस तरह पन मजूर, तमो मज कम मजूर तरह रपस 500 तरह, तम 500 मज कह पोस बचान। तमन आयन अम किताब, क्या आयन किताब। After working hours, घंटे बाद काम करान, he would straight away go home, गसान पत घर and study, पत घर परान। Anything that he did not understand, कह चीज परनस दौरान अगर इसमें समझ कह, he would note it down, सह लेखान, नोट थवान कर नोटबुक पे, and go to the headmaster's home on Sunday, पत हेडमास्टर घर गसान। यह अम स्कूल हेडमास्टर घर गसान पे आतवार दो। The headmaster sensing his passion to study, इस हेडमास्टर कोर महसूस कि कोता चाह परनस कुन, could do nothing, सह हे तमिस कह कर, but help him, मगर मदद करान, यानी वर्ड वनस मज मदद करान, यानी इन क्या मीनिंग क्या इन करान मदद। अलबत्ता स्कूलिंग इन्वायरमेंट अमिस मिलन गोस, सह अमिस मिलान कह। This encouraged Rafi a lot, मगर अम सत म्यूल अमिस हौसला, यानी अम सत म्यूल अमिस हौसला, यह समझानस सत आतवार दो अमिस समझावान, अमिस म्यूल हौसला। The headmaster enrolled him in class 10th. हेडमास्टर तक अमिस अख चीज काम, अम कोर 10th मज क्या दर्ज, and somehow he managed to pass 10th class exams. तो इत पे कोर 10th class, यानी 10th exam pass. The headmaster introduced his to your grandpas, यानी
پتہٕ ہسا یُس حظ ہیڈ ماسٹر تٔمۍ ہسا کوٚر کٲم یِم تٔمِس گرینڈ پاز ٲسۍ یِمن تِمن سۭتۍ رلووُن یعنی تِمن ووٚنُن یہِ چھُ لڑکہٕ أمِس چھُ پرُن یہِ کرِ تۄہہِ کینٛہہ کٲم مگر تتھ عوض پرنٲیِن تُہۍ یہِ who agreed to keep him in the house تِم گٔے ایگری اتھ پٮ۪ٹھ کہِ أسۍ تھاوون یہِ پننہِ گرِ اکھ ٲسۍ أسۍ گرِچ کٲم وٲم کران تہٕ پوشان تہٕ أسۍ آسو أمِس کیاہ أسۍ آسو اتھ پٮ۪ٹھ بیٚیہِ پرناوان ورناوان رافی کیاہ کوٚر پتہٕ کٲم رافی کیاہ اوس کٲم کران رافی would do all the household chores during the day دۄہس اوس سُہ کران یِمن کٲم and study at night راتس اوس کران پڑٲے یعنی پران اوس the grandpa too sensed his passion to study یعنی یُس یِہُنٛد grandpa اوس أمِس تہِ گوٚو یوٗت أمِس زبردست شوق پرنُک gave him some relief by teaching him in the evening for an hour یہِ اوس أمِس پتہٕ ژیٖرۍ شامس بٲگۍ اکھ گنٹہٕ پرناوان Rafi got so encouraged that he passed his graduation پتہٕ کٔر أمۍ graduation complete in the first division all about he would buy from his salary was books یہِ کیٛاہ پننہِ salary اوس یِوان سُہ اوس یِوان صرف کِتاب Rafi then wanted to join a university سُہ دوٚپ گژھٕ بہٕ کرٕ بہٕ university join but how would he support his family مگر کِتھ پٲٹھۍ family پکنایہِ سُہ he started giving tuitions to children after he came from the university and studies late in the evening سُہ اوس یونیورسٹی گوٚو سُہ مگر تٔمۍ لوگ ٹیوٗشن پرناوُن ٹیوٗشن پٮ۪ٹھ یِم پونٛسہٕ اوس زینان تتھ پٮ۪ٹھ پکناوان گرٕ پتہٕ اوس ژیٖرۍ اورٕ یِوان he topped the exams and struggled many years for a job تٔمۍ کوٚر ٹاپ ایگزامن منٛز واریاہ ؤری لٔگۍ تٔمِس کیٛاہ جاب ژھانڈنہٕ سۭتۍ ultimately he was selected as a teacher in the university دپان یونیورسٹی منٛز آو سُہ بالٲخر آو یونیورسٹی منٛز سُہ کیٛاہ ٹیٖچر مُقرر کرنہٕ یعنی تتہِ لوٚگ سُہ اُستاد He preferred to become a teacher because he believed that a teacher is an architect of the nation. یعنی تٔمۍ کوٚر یِہوے جاب زیادٕ پسنٛد کیٛازِ تٔمِس اوس پتہ یُس ہسا یہِ اُستاد چھُ تِکیٛازِ تٔمِس اوس یقیٖن اُستادس سُہ چھُ سنواران یہِ ہسا چھُ ییٚمہِ قومُک کیٛاہ معمار architect of the nation. Now, what lesson do you learn from Rafi's story تۄہہِ کیٛاہ باسان اَمہِ نِش تۄہہِ کیٛاہ سپدیو حٲصِل where there is a will there is a way یعنی یپٲرۍ اَسہِ چاہت آسہِ تپٲرۍ چھِ وَتھ نیران یعنی تور چھِ وَتھ اَسہِ ڈٮ۪فنِٹ نیران یعنی یِم کہانی ہُنٛد توٚر یِہوے اَسہِ فِکرِ اگر أسۍ چاہت آسہِ محنت کرو تہٕ اَسہِ ہیٚکہِ مٔنزِل سپدِتھ حٲصِل آز کوٚر اَسہِ اِنشاء اللہ یہِ اینٛڈ صُبحس کرو أسۍ اَمِکۍ کوسچن باقٕے وَسلام